ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਹੁਕਮ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਸ੍ਰੀ ਮੁਖਵਾਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ 10ਵੀਂ। कमाले करामात कायम करीम, रजा बख्शे राजिक्र हाकुन रहीम। अमा बख्श बख्शिंदे ओ दस्तगीर, खता बख्शे रोजी दे हो दिल पजीर। शहनशाह खूबी दे हो रहनमू, के बेगून बेचून चूबे नमू। न साजो न बाजो न फौजो न फर्श, खुदावंद बख्शिंदे ऐशो अरश। जहाँ पाक जबरस्त ज़ाहिर ज़हूर, अता में दे हदम जो हाजिर हजूर। अता बख्श ओ पाक परवरदिगार, रहीमस्त रोज़ी दे हो हर दयार। के साहिब दयारस्त आज़िम अज़ीम, के हुस्न जमालस्त राज़िक रहीम। के साहिब शाहूरस्त आज़िज़ नवाज, गरीबुल परस्तो गनीमुल गोदाज। शरीयत परस्तो फजीलत माआब, हकीकत शनासो नबीयुल कताब। के दानिश पयूहस्त साहिब शाऊर, हकीकत शनासस्त ज़ाहिर ज़हूर। शनासिंदाए इल्म आलम खुदाए, कुशाइंदाए कारे आलम कुशाए। गुजारिंदाए कारे आलम कबीर, शनासिंदाए इल्म आलम अमीर। दास्तान मराएत बारे बारी कसमी नेसत के इज्जत गवा अस्त यजदाय केसत। न कतरा मराएत बारे बरोसत के बख्शी व दीवान हमें किस बगोसत। कसे काले कुरान को नद एतबार, हमें रोज़े आखिर शवद मर्द ख्वार। हमारा कसैसाया आजिद बाजेर, बरो दस्त दारद न जागो दलेर। कसे पुश्त उफ्तद पशे शेरे नर, न गिरत बुजो मेशो आहू गुजर। कसम मुसफ़े खुफिया घर ई हुरम, न फौज़ें अजीज़े रसुम अफकोनम। गुरसने चिकारे कुनत चहल नर, के दहलक बयामत बरो बेखबर। के पैमा शिकन बेदरंग आमदन, मया तेग तीरो तो फंगामदन। बालाचार गीदर मया आमदम, बतदबीरो तीरो तो फंगामदम। चूकार अज हमा हील ते दरगुजस्त, हलाल अस्त बुर्दन बा शमशीर दस्त। चो कसमे कुरामन कुनम एतबार, वगर नह तू गोई मन ईरा चेकार। न दानम के ई मर्द रो बाए पेच, वगर हरगिजी रहना यारत बहेज। हरांकस के काले कुरां आए दश, न जो बस्तनो कुश्तनी बाए दश। बारंगे मगश सिया पोस आमदन, बायक बार गीदर खरोश आमदन। हरांकस जे दीवार आमद बेरों, बाखुर्दन यके तीर शुद्ध घर के खों। के बेरू न आमद कसे जा दीवार, ना खुर्दन द तीरो ना गश्तान द खवार। चु दीदम के नाहर बयामद बजम, चु साले रवाहम चो तीरो तो फंग। बसे हमला करदन बा मर्दानगी, हम अजहोशगी हमजे दीवानगी। बसे हमला करदा बसे जख्म खुर्द, तो कसरा बजा कुछ तो हम जा सपुर्द। क्या ख्वाजा मरदूद साया दीवार, नयामत बा मैदा बा मर्दान हवार। दरेगा अगर रुए ओ दीद में, बायक तीर लाचार बख्शीद में। हम आखिर बसे जख्मे तीरो तो फंग, दो सुए बसे कुश्ता सुद बेदरंग। कसे बार बारी द तीरो तो फंग, जिमी गश्त हम चूगुले लाल रंग। सरो पाए अम्बोह चंदा शुदा, के मैदापुर अजगोए चौगा शुदा। तरंकार तीरो तरंगे कमा, बरामद यके हाँ एहू अजहाँ। दिगर शोरश कैबर कीने कोश, जे मर्दाने मर्दा बेरू रफ्त होश। हम आखिर के मर्दी कुनद कारजार, के बरचहलतन आए दश बेशुमार। चरागे जहाँ चू शुदा बुरका पोश, शहे शब बरामद हमें जलवा जोश। हरां कस्बा कौले कुरां आए दश, कि यज़दा बरो रहनुमा आए दश। न पेची दह मुए न रंजी दह तन, के बेरो खुदा उर्द दुश्मन शिकन। न दानम के ईमर्द पैमा शिकन, के दौलत परस्तस्त ईमा फिकन। न ईमा परस्ती न औज़ाए दी, न साहिब शनासी न मोहम्मद यकी। हरांकस के ईमा परस्ती कुनद, के पैमा खुदश पेशो पश्ती कुनद। के ईमर्द राह जर्रा एतबारे नेसत, चो कसमे कुरां अस्त यजदाय केसत। चो कसमे कुरां सत कुनद इख्तियार, मरा कतरा न आयद अजो एतबार। अगरचे तुरा एतबार आमदे, कमर बस्त ए पेशवा आमदे। के
فرجست برسر تو رائی شخن کہ قول خدا است قسمست من اگر حضرت خود شیتا دہ شود بزانو دیل کار واضح شود شمارا جو فرجست کارے کونی با موجب نوشتے شمارے کونی نوشتے رسیدو با گفتہ زباں با باید کے ای کار راحت رساں ہم مرد باید شود شکنور نسک میں دیگر دردہانے دیگر کہ قاضی مرا گفتہ بیرونیم اگر راستی خود بیاری قدم تو راگر بایاید با قول قرآن با نزد شمارا رساند ہما کہ تصریف درکس بے کانگڑ کند وزاں پس ملاقات باہم شود نہ جرح دریرا رکھترہ تو راست ہمیں قوم بیراڑ حکم مراست بیاتا شکن خود زبانی کونیم بروے شما مہربانی کونیم یکی اسپس آئستہ اے 1000 بیاتا باگیری جمن عید یار شہنشارہ بندہ اے چاکریم اگر حکم آئید وزا حاضریم اگرچہ بے آئید و فرمان من حضورت بے آئیم ہم ایزانو من اگر تو با یزدہ پرستی کنی بکار مرائی نہ سستی کنی بابائد کی یزدہ شناسی کنی نہ گفتہ کسے کس خراشی کنی تو مسنن نشی سرور کائنات کہ اجبست انصاف ای ہم صفا کہ اجبست انصاف دی پروری کہ حیفست صدحیف ای سروری کہ اجبست فتوہ شما بججراستی شکن گفتن زیاں مزنتیگ برخون قصب دریگ تو رانی زکون چرخ ریزت باتیگ تو غافل مشو مرد یزدہ ہراش کہ او بے سپاسست او بے نیاز کہ او بے محابست شاہان شاہ زمین و زمان سچا اے پاتشاہ خداوند عزت زمین و زمان کند است ہر قسم کین و مکان ہم از پیر مورو ہم از پیرتن کہ آزز نوازست و غافل شکن کہ اورا جو ازمست آزز نواز کہ او بے سپاس است او بے نیاز کہ او بے نگون است او بے چگون کہ او رہنما است او رہنمون کہ برسر تو را فرضی قسم قرآن با گفتے شما کارا خوبی رساں با باید تو دانش پرستی کنی با کار شما چیرہ دستی کنی چی حاشد کے چو بچ گئے کشتہ چار کے باقی بما دست پیچی دہمار چی مردی کے اخگر خاموشا کنی کہ آتش دو مارا فروزہ کنی چی خوشگفت فردوشی یہ خوش زبان شتابی بودکار اہر منا کہ ماں بار گیا حضرت آئیم شما ازاروز باشی او شاہد شما وگرنہ تو ایرا فرامش کند تو راہم فراموش یزدہ کند اگر کار ایبر تو بستی کمر خداوند باشد تو را باہر ہاور کہ ای کار نیکس تو دی پروری جو یزدہ شناسی بزاں برتری تو رامنا دانم کی یزدہ شناس برآمد جے تو کار حادل خراش شناسد ہمی تو نہ یزدہ کریم نہ خواہد ہمی تو با دولت عظیم اگر صد گرارا با خردی قسم مرا اعتبارے نہ ای جرہدم حضوری نہ آیم نہ ای رشوم اگر شابہ خواہد من آزاروم خوشش شاہ شاہان اور اورنگزیب کے چالاک دستست چابک رکیب چے حسن الزمالست و روشن ضمیر خداوند ملکست و صاحب امیر بترتیب دانش بتدبیر تیگ خداوند دیگو خداوند تیگ کہ روشن ضمیرست حسن الجمال خداوند ملکست و اے ملک و مال ببخشش کبیرست در جنگ کو ملائک صفت چو سوریاش کو شہنشاہ اورنگزیب عالمی کہ دارائے دورست دورست دی منم کشتنم کو ہی یا بت پرست کہ یا بت پرستند و من بت شکن بابی گردی بے وفائی زمان پشے پشت افتد رسانت زیاں بابی قدرت نیک یزدان پاک کہ از یک باد اہلک رساند ہلاک کہ دشمن کند مہربان است دوست کہ بخشندگی کارے بخشندہ اوست رہائی دے ہو رہنمائی دہد زبارہ با صفتہ شنائی دہد خسم راجو کو رو کند وقت کار یتیمہ بیرون ورد بے زخم خار ہر آنکس کی اوراست بازی کند رحیم بارو رحم سازی کند کسے خدمت آید بسے قلب اوجا خداوند بخشید بروے اما چے دشمن براہی لسازی کند اگر رہنما بروے سازی کند اگر بر یکایت ہو 10,000
निगाहबान ऊरा शब्द किरदगार तुरा गर नजर अस्त लश्कर वाजर के मारा निगाह अस्त यजदा शुकर के ऊरा गरूर अस्त वर मुल्को माल व मारा पना अस्त यजदा अकाल तू गाफिल मशो जायशा पंजी सराय के आलम बा गुजरद सारे जावजाए बा बीगर दिशे बेवफाई जमा के बिगो जस्त बर हर मकीनो मका तू घर जबर आजिज खराशी मकुन कसमरा बा तेशा तराशी मकुन चूहा कियार बाशच दुश्मन कुनद अगर दुश्मनी रा बा सतन कुनद खसम दुश्मनी गर हजार आउर्द न यकमुवे उरा हजार आउर्द। वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह।